बात करेंगे। वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने तो कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जब तक डीएनए टेस्ट नहीं होता वो इस बात की तस्दीक नहीं कर सकते कि हफ्ते के रोज बलोचिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमले में मारे जाने वाला शख्स कौन है। मगर अफगान तालिबान की शुरा ने आज शेख हैबतुल्लाह अखुंज़ादा को अपना नया अमीर भी मुंतखब कर लिया, जबकि उनके नायब अमीर सिराजुद्दीन हक्कानी और मुल्ला उमर के बेटे मुल्ला याकूब होंगे। अफगानिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला के तर्जुमान का कहना था कि वो तालिबान के नए अमीर को मुज़ाकरात की दावत देते हैं और ये भी कि अगर वो लड़ाई का रास्ता अपनाएंगे तो उनका भी मुल्ला मंसूर वाला हाल होगा। साथ ही काबुल में आज खुदकुश धमाका हुआ जिसमें 10 अफराद हलाक हुए। धमाके की जिम्मेदारी तालिबान ने कबूल की। फौज ने आखिरकार बलोचिस्तान के ड्रोन हमले पर अपनी खामोशी खत्म कर दी। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से आज पाकिस्तान में अमेरिका के सफीर डेविड हेल जनरल हेडक्वार्टर्स मिलने आए। मुलाकात में आर्मी चीफ ने बलोचिस्तान में होने वाले ड्रोन हमले पर शदीद तशवीश का इजहार किया और आखिर में कुछ बात करेंगे पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की। क्या अमेरिका दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मदद करेगा या नहीं? एक ही खबर पर पाकिस्तानी मीडिया के मुख्तलिफ हिस्सों में बिल्कुल मुख्तलिफ रिपोर्टिंग। बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपसे हमेशा ये दरख्वास्त होती है कि जैसे ही आपकी लाइन कनेक्ट हो अपने टीवी की आवाज़ बंद कीजिए और फ़ौरन अपनी बात कीजिए। आप लाइव एकदम से होते हैं और बराए मेहरबानी उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस हो। बिल्कुल। और आप फेसबुक और ट्विटर दोनों पे हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक आईडी है facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। बोलबोलपाकिस्तान _ पे आप हमें ट्वीट भी कर सकते हैं। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा बीबी, सबसे पहली बात तो ये है कि मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई क्योंकि बहरहाल हम उन ममालिक में से 3 थे मुल्क जिन्होंने इमारात इस्लामिया अफ़गानिस्तान को, जिनको तालिबान हुकूमत कहते थे, तस्लीम किया था। हम उनमें सर फहरिस्त थे। मुझे बड़ी खुशी हुई कि चले बहरहाल अभी वो मुश्किलात में हैं, लेकिन उनके पास डीएनए सैम्पलिंग को चेक करने की जो फैसिलिटी है वो हमसे ज़्यादा बेहतर है। उनको यानी परसों लाश हवाले की गई उस शख्स की जिसके बारे में हमें शुबा था कि गालिबन उसका नाम बली मोहम्मद है और वकील अब्दुल्ला का रहने वाला है। वो लाश जैसी उनके पास पहुंची, उन्होंने डीएनए वगैरह टेस्ट करके तो देख लिया। उन्होंने कहा कि नहीं, यह हमारे मुल्ला अख्तर मंसूर साहब हैं और उन्होंने अपने नए अमीर का ऐलान भी कर दिया। और आपको सिर्फ मैं इतना अर्ज करूंगा, आपको याद होगा जब हमारे यहाँ अफ़गान अमूर के बहुत सारे माहिरीन और हमारे यहाँ खुश फहमियाँ फैलाने वाले जादूगर, झूठ बोलने वाले, जब ये दास्तानें फैला रहे थे कि अरे साहब चूँकि वो काबू नहीं आ रहा था तो शायद पाकिस्तान ने खुद ही उसको यूँ कर दिया होगा और इंशाअल्लाह अब सिराजुद्दीन हक्कानी होंगे, तो मैंने सिर्फ ये इल्तिजा की थी कि बीबी जो भी बंदा आएगा वो कंदहार से होगा। ये मुश्किल है, तो इस बहस में उलझने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो तुमने जो कुछ किया है ये सारी खबरें अपनी जगह अहम हैं। अच्छा, लेकिन हमें आज जो है बजाय खबरों का ब्रेक डाउन करके उनके तफसीलन जिक्र करने के, आई थिंक के अब ये वक्त है कि बहुत संजीदगी से बिग पिक्चर में बात करें। ओके, नहीं बिल्कुल। और मेरी दानिश में मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए कि नुसरत जावेद ये इस बात पर बज़िद है, मैं दावा कर रहा हूँ कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब ही नहीं बल्कि अब ये ताल्लुकात ऑलमोस्ट मुखासिमाना हो चुके हैं। ठीक है, ओके, दैट सीम्स टू मेक सेंस। जब थिंग्स आर बैड, यानी ये जो जैसे वो चीफ साहब ने ठीक है अपनी शदीद तशवीश और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, लेकिन इसके बावजूद वो ये कह रहे हैं जो ISPR की ट्वीट के मुताबिक कि ये हमला जो है 2 तरफ़ा ताल्लुकात के लिए नुकसानदेह है। यस, बिल्कुल। मैं जान की अमान पाते हुए ये कह रहा हूं कि 2 तरफ़ा ताल्लुकात खराब हो चुके हैं। ठीक, तो मतलब खराबी की बात तो हो गई अब ये और 2 तरफ़ा ताल्लुकात में ये जो बिगाड़ है उसका सबसे बड़ा इजहार मेरी दानिश में ये जो बलूचिस्तान पे पहला ड्रोन हमला हुआ है, मतलब इसने वो लास्ट स्ट्रॉ था, वो जिसे कहते हैं कैमल्स बैक।
بنیادی اس میں جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا پیراڈائم شفٹ آ گئی. اچھا اوکے. دیکھیے پاکستان ہمارے فاٹا کے علاقے وغیرہ میں ڈرون آتے رہے ہیں, شاید ہماری مرضی سے ہی آتے تھے کچھ عرصے تک. تو ایک کسی نہ کسی سٹیج کے اوپر کیٹیگوریکل انڈرسٹینڈنگ تھی آئی ایس آئی اور سی آئی اے کے درمیان کہ یہ ایک کوریڈور ہے, اس علاقے میں ڈرون آئے, اپنے معاملات وغیرہ دیکھے, اور پھر کسی نہ کسی سطح پر کوئی انڈرسٹینڈنگ کبھی نہ کبھی پائی جاتی تھی. ٹھیک, پر ایونچولی وہ ختم ہو گئی. تو یہ بنیادی طور پر محکمہ, یہ ڈپارٹمنٹ سی آئی اے کا تھا. کسی کو ڈرون کے ذریعے مارنا آبویسلی امریکی صدر کی اجازت سے. اس میں یہ کہ کولیٹرل ڈیمیج یہ وہ وغیرہ وغیرہ ہوتا رہا. مین وائل وہ اپنی ڈرون ٹیکنالوجی جو ہے اس کو وہ بہت زیادہ اور پریسائز کرتے چلے گئے. ٹھیک ہے, کولیٹرل ڈیمیج کم ہوتا جائے, کم سے کم. ٹھیک, کوشش ان کی یہ تھی. یہ جو ہے اس کے بارے میں بہت کم لوگوں نے غور کیا ہے کہ یہ حملہ جو ہے یہ جوائنٹ فورسز کی طرف سے ہوا ہے. میں کل تھوڑی سی تو نصرت صاحب اس پہ بات ہم نے کی تھی, اس سے جو تبدیلی آئی ہے ہم وہ بحث. ٹھیک ہے, چلیں مگر بریک کے بعد نصرت صاحب وقفہ لینا ہے. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو ڈرون پروگرام جو ہے پہلے سی آئی اے جو ہے آپریٹ کرتی تھی, یہ کسی اور آرمی نے کیا ہے, اور اس سے کیا پیراڈائم شفٹ آئی ہے یہ نصرت صاحب سے پوچھیں گے, بٹ آفٹر دس بریک. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, آپ کا کوئی ٹویٹ اگر ہمیں اچھا لگے تو نصرت صاحب سے وہ کویسچن ضرور کریں گے. سو لیٹ اس نو ایٹ بول بول پاکستان _. اچھا, میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اس فرق کو دو چار امریکی مبصرین نے, لکھنے والوں نے, رپورٹرز نے تھوڑا سا ہمارے سامنے لانے کی کوشش کی ہے, لیکن ہمارے اپنے وہ لوگ جو ہمیں اسٹریٹجک دفاعی امور کے بارے میں علم دیتے ہیں, اگرچہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ انہوں نے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد کسی جنگ میں حصہ نہ لیا ہوگا, لیکن ٹی وی سکرینوں پر ہمیں بیٹھ کے تو وہ سمجھاتے ہیں آج کے زمانے کی جنگیں 2016 کی. بہرحال بڑا واضح ایک ڈسٹنکشن یہ ہے بی بی کہ یہ ایک ڈرون سٹرائک کو کوورٹ آپریشن, خفیہ کارروائی سمجھا جاتا تھا. ٹھیک, اس کے بارے میں یہ ایس او پی رہا ہے کہ جب بھی کہیں ڈرون حملہ ہوتا تھا آپ وزارت دفاع, وہاں کی وزارت خارجہ, وائٹ ہاؤس, ان سے کہتے تھے جناب یہ سنا ہے یہ حملہ ہوا ہے. وہ یہ کہتے تھے we do not comment on operational matters. ٹھیک, کہ ایک واقعہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, اس کی تفصیلات میں نہیں جاتے تھے. ٹھیک ہے. اس میں جو پہلی تبدیلی آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ اس ڈرون کی اطلاع امریکی وزیر خارجہ نے پاکستان کے وزیر اعظم کو ٹیلی فون کے ذریعے دی. صحیح ہے. دیکھیے بنیادی فرق, کیونکہ ڈرون کا نارمل ایس او پی یہ رہا ہے. آپ کو یاد ہے کہ یہاں پر ایک امریکی سفیر ہوا کرتے تھے, منٹر. بالکل. ہوتا یہ تھا کہ یہاں پہ جو اسٹیشن چیف ہوتا تھا نا, وہ ٹارگٹ کا تعین کر کے کرتا تھا, تو وہاں کے قانون کے مطابق اس کو امریکی سفیر کو آن بورڈ لینا ہوتا تھا. بالکل ٹھیک ہے. تو منٹر کے یہاں پر سی آئی اے کے اسٹیشن چیف کے ساتھ اختلافات ہونا شروع ہو گئے. ٹھیک ہے, کیونکہ ان کے ساتھ ان کو پھر تو وہ یہ سمجھتا تھا کہ نہیں شاید یہ مناسب نہیں ہے, مطلب کہ ان کی آپس میں چک چک ہونا شروع ہو گئی. ظاہر ہے کیونکہ ان کے یہاں فارن آفس کے لوگوں سے ملاقات ہوتی تھی جو چلا گیا. ٹھیک ہے جی, رائٹ. یہاں پر وہ بات ختم ہو گئی. یہ اسٹرائک کے لیے یہاں امریکی سفارت خانے کا اب کوئی وہ جو یعنی پرانا جو تھا کہ امریکی سفیر اور یہاں پہ سی آئی اے کا چیف اپنے کاؤنٹر پارٹس کے ساتھ اس معاملے کو ہینڈل کر لے گا, بات اس سے بیونڈ چلی گئی. اوکے, اب وہ کوئی ہینڈل نہیں کر رہا ہے, یہ کہہ رہے ہیں. نو, ایبسولوٹلی ناٹ. اس کو اعلیٰ ترین سطح پر حملہ کرنے کے بعد ہینڈل کیا گیا ہے, اور یہ ہینڈلنگ اتنی سنجیدہ ہے کہ اس طرح کی بات اسامہ بن لادن کے بعد ہوئی ہے. بالکل اسی سے ملتا جلتا واقعہ. انہوں نے پرائم منسٹر کو فون کیا, ادھر بھی صدر صاحب کو کیا تھا. اسامہ بن لادن اور اس کی بہت دنوں سے تلاش تھی, اس لیے ہائپ زیادہ بنی, ہائی ویلیو ٹارگٹ, لیکن بات یہ وہی رہی ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں جو ہے انہوں نے کیا بنیادی یہ کرنے کے بعد ایک تو وہ ایس او پی بدل گیا. ٹھیک ہے. یہ کرنے کے بعد جان کیری نے وزیر اعظم سے بات کی,
उसके बाद वो टटोलते रहे, पता करते रहे, और बिल आखिर जब 100% यकीन हो गया तो इसकी जिम्मेदारी व्हाइट हाउस सदर वियतनाम में खड़े ओसामा के टाइम भी ओबामा ने आके बोला था, उसमें खड़े होकर साथ ही ये कहा कि जी इसको तो हमने इस वजह से मारा है, और इसमें एक पैगाम भी ये है कि पाकिस्तान जो है इंतहा पसंदों को, देखिए नाम भी नहीं लिया गया कि तालिबान को या अफगानिस्तान में हालात खराब करने वाले, अलकायदा की बात होती थी पहले, हक्कानी को, अलकायदा को नहीं, लफ्ज से इंतहा पसंद मतलब वाइड कर दिया, यानी उसको वाइड कर दिया गया। ठीक है, हाँ उसमें यह है कि जो हमारे लिए खतरा होंगे। ठीक, तो एक सेकंड सब, एक क्वेश्चन है, इससे फिर हम ये समझें कि जो अगर आइंदा उनको इस किस्म का कोई बंदा मिला और उस वक्त वो उनको ओसामा बिन लादेन टाइप ऑपरेशन करना पड़े ड्रोन के बजाय, तो क्या वो भी फिर इसमें आ सकता है? मतलब इट मे नॉट नेसेसरली बी अ ड्रोन, ये भी यस, इस दफा ड्रोन था, अगली दफा जहाज हो सकता है, वो ये भी कर सकते हैं। लेकिन मसला ये है कि देखो ना, ऑलरेडी ये ड्रोन टेक्नोलॉजी इतनी मॉडर्न हो गई है कि सहूलत कि कल चौधरी निसार अली खान साहब माशाल्लाह चक्री के राजपूत हैं, उनके खानदान का सारा बैकग्राउंड जो है वो मिलिट्री बैकग्राउंड है, उन्हें ये वो बड़े सादा अंदाज में बेचारे मासूम तरीके से कह रहे थे कि हमारी हुदूद में ड्रोन नहीं। ड्रोन कहीं से कहीं और खड़ा था शायद, पता नहीं पहाड़ पे बैठा हुआ था, क्या कर रहा था। ड्रोन टेक्नोलॉजी को उन्होंने, आई विश कि मैं ये सोच रहा था कि मैंने कहा फिर यार लोग कहेंगे कि ये क्या, कि आज मैं सारा प्रोग्राम अमेरिका के ही बनाई हुई डॉक्यूमेंट्रीज के जरिए बताता कि ड्रोन टेक्नोलॉजी में जब से ये इंट्रोड्यूस हुआ है आज 2016 तक कितनी तब्दीलियां आ गई और कितनी जल्दी इट हैज इवॉल्व्ड, कहने का मतलब। शहबाज तासीर ने तो ये कहा कि साथ वाले कमरे में गिरा था और साथ वाले कमरे में लोग फिर नहीं डैमेज हुए, इतनी प्रिसीजन थी। अब इतनी प्रिसीजन आ रही है इसके अंदर कि अल्लाह मेरे मुंह में खाक कि मैं और आप बैठ के प्रोग्राम कर रहे हैं तो फेस रीड करके वो मिसाइल तुम्हें हिट करेगा। मुझे क्यों मरवा रहे हैं? अच्छा जी चलो मुझे करेगा, ठीक है, सही है, नहीं बिल्कुल मैं उनके मेरी डीएनए की कैपेसिटी से मुतासिर हूँ, सही ये अब ठीक है, मतलब दिस प्रिसाइज जहन में रखते हुए अगर हम अब भी इस गलत फहमी में मुब्तला हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात हम की डोरी जी थोड़ा बहुत जैसे सलाला का हो गया था, हमने थोड़ा सा एहतजाज, नो, ठीक, ओबामा का ये आखिरी 6-7 महीने हैं, ओबामा ने बिल्कुल अपना माइंड मेकअप किया हुआ है कि वो इंतहा व्हाइट हाउस छोड़ने से पहले जहां जहां से वो समझता है कि मुमकिना खतरात हैं और जिन जिन लोगों ने, ठीक है, मुझे मेरा अफगान मिशन उसका सैबोटेज करने की कोई मतलब खराब नहीं करने दिया, उसके रास्ते में रुकावटें डाली, उसमें वो जो हमारी दास्तानों में होता था कि भेड़िया ऊपर होता था, भेड़ का बच्चा नीचे था, तो भेड़िया कहता था तुम मेरा पानी गदला कर रहे हो, तो वो कोई भी बहाना बना के, ठीक है, विशियसली मुंतकमाना मिजाज के साथ चुन चुन के तो ठीक है निशाना बनाया जाएगा। ओके चलें, कॉल ये एक ऐसा क्लियर मैसेज है जो बदकिस्मती से ये तो कहीं नहीं सुन रहे हम को बयान, उसकी संजीदगी को, उसकी सीरियसनेस को, उसकी ग्रेविटी को हम लोगों के सामने बयान नहीं कर रहे हैं। इस्लामाबाद से कॉल है, पहले मैं वो ले लूं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी बात कर रहे थे इस्लामाबाद से। जी जी तो अभी ये जो ड्रोन अटैक हुआ इस बारे में कहना चाहती हूँ कि सॉरी टू से पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से जिस किस्म का बिहेवियर सामने आया है कि नवाज शरीफ साहब को अपना पर्सनल दौरा बहुत ज्यादा उसकी इम्पोर्टेंस थी और वहाँ पहुँच के भी उन्होंने कोई बयान नहीं दिया। ऐसा लगता है कि जैसे पाकिस्तान क्या बयान देते जी एक मजबूत स्टैंड इसके ऊपर लेना चाहिए। मसलन क्या ना बताइए ना, मजबूत स्टैंड क्या है? एक मजबूत बयान तो ये है कि जी हम लोगों की जो रेपुटेशन है वो क्या, या हम लोग की जो वैल्यू है वो ईरान से भी बुरी है। अगर एक बंदा इनको ईरान में ट्रेस हो गया था, जो अभी हम लोग मीडिया पे देख रहे हैं कि ईरान में दे ट्रेस, तो ये ईरान में मारते हो उसके ऊपर
बिल्कुल बिल्कुल। बीबी, उनका मकसद ये साबित करना था कि ये शख्स पाकिस्तानी पासपोर्ट के ऊपर ट्रैवल करता है, इसलिए उन्होंने यही मैं कहना चाह रही हूँ कि इन पाकिस्तानी नहीं तो वो ये कहना चाह रहे थे कि हम आपको पैसे देते रहे $33 अरब और जो बंदा हमें वांटेड है आप उसको पासपोर्ट दे के वो बाहर भेजा, ये पैगाम देना। ये तो आप उनका बीबी, मैं अमेरिकन एजेंट हूँ जी, मैं अमेरिकन एजेंट हूँ, लेकिन मैं आपको बयान करने की कोशिश कर रहा हूँ बीबी मेरी कि मुझे ये बताइए हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कि मुल्ला मंसूर यहाँ नहीं था, उसके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट नहीं था। अगर नहीं बिल्कुल, मैं ये बात करना चाहती हूँ कि देखें जी, अगर वॉर ऑन टेरर है तो वॉर ऑन टेरर के लिए अमेरिका ये कहता है कि वो कहीं भी जाके उसको मारेगा। तो वो दुबई में नहीं उसने मारना था ना, उसने साबित करना था कि आप इसके पुष्टपनाह हैं। मैं ये रो रहा हूँ आपसे। नहीं, उन्होंने ये साबित नहीं करना था मेरे ख्याल से। अच्छा जी, नहीं, अगर आप इसको शामी में, अच्छा हम ये बताइए कि फर्ज करें आप वजीर आजम होती खातून, आप क्या बयान देती? मैं बिल्कुल ये बयान देती कि फर्स्ट ऑफ ऑल ही शुड हैव बीन किल्ड वेयर ही वाज फाउंड, बिकॉज़ अगर वो नहीं उनको मारे, इसका मतलब अच्छा, ये बयान देने के बाद अगर फर्ज करें कि कल उन्होंने कोई और बंदा मारना है, आप वजीर आजम होती, आपने ये बयान देता, वो रोक देते? मेरे ख्याल से अगर हम लोग ईरान जैसे होते, क्योंकि एक पेट में ना पल रहे बीबी, ईरान के पास कितना तेल है, आपके पास कितना तेल है? आप वैसे पैसे मांग, नहीं बीबी, आई एम सॉरी, मैं कब तक कौम को बेवकूफ बनाता रहूं? साहब एक और बात भी है, बस थैंक यू वेरी मच, आपके 12 जज्बात हैं। वक्फा लेते उन्होंने वैसे ट्रेस्ड हिम के पाकिस्तान से ईरान गया, ईरान से वापस आया, अब तो ट्रेस कर रहे थे। ये तो सिर्फ ईरान की बात साबित करना था, उसको समझ ही नहीं रहे हैं। नहीं, और यही पॉइंट है, अगर नजर आ गया था तो दुबई में मार देते। नहीं, वो तो गया यहाँ से था ना, वो ये कह रहे हैं कि यहाँ था, यहाँ से गया, वापस भी यहीं आया और यहीं था। शो के ही वाज यूजिंग योर पासपोर्ट व्हिच ही वाज, इसमें तो कोई शक, आर्गुमेंट भी नहीं बची। बहरहाल एक वक्फा बयान दे दें बयान देते रहेंगे नुस्खा, बयान तो आज भी एक आया था। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू को जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारा पेज ढूंढें, उसे लाइक करें और कोई ना कोई कमेंट हमें जरूर भेजें। अब यही हमारे यहाँ जो मसला है ना, जैसे मेरी बहन अभी बता रही थी कि शायद क्योंकि हमारी तरफ से कोई मौसर बयान नहीं आता, तो अच्छा, आया तो है नुसरत साहब अच्छा बयान। बात यह है कि मौसर बयान आया, लेकिन मौसर बयान ये पहली मर्तबा नहीं आया। हमने 7 महीने तक उनकी सप्लाई भी रोकी थी सलाला के वाक़े के बाद। हाँ, सही बात है, रोकी, बिल्कुल, दैट वाज अ प्रोटेस्ट, यस यस, और उसके बाद इसलिए कि इकोनॉमी नहीं चल रही थी, वो हिलरी क्लिंटन की नॉन अपॉलॉजी आई। अरे बीबी, नहीं मतलब अभी की बात है ना, 7 महीने से, ये तो 200 साल पुरानी बात तो नहीं कह रहा हूं ना। अनवर इकबाल हमारे दोस्त हैं वाशिंगटन में, डॉन के कॉरेस्पॉन्डेंट भाई, हम दोनों ने तकरीबन एक साथ ही जर्नलिज्म शुरू किया, अब इसी से पता करता रहता हूँ ज्यादा वाशिंगटन में क्या हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम अनवर भाई। हेलो। अच्छा अनवर, बात यह है भैया, आप ही की स्टोरीज फॉलो करते हुए, और बाकी दूसरा, मुझे तो कुछ इस तरह का अंदाज़ा हो रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं ये सिर्फ डू मोर के तकाजे तक नहीं हैं, शायद बात कुछ आगे बढ़ गई है। आप तो वहाँ बैठे हुए हो, क्या मैं ये महसूस करने में हक बजानब हूँ या कि मैं वैसे ही पैनिक हो रहा हूँ? आपकी आवाज बहुत साफ नहीं आ रही है, लेकिन जहाँ तक मैं समझ सका उसके मुताबिक आप तालिबान के हवाले से जो अमेरिका में महसूस किया जाता है उसकी आप बात कर रहे हैं। तो अमेरिका में ये समझा जाता है कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान ने अपने ताल्लुकात हक्कानी नेटवर्क से कायम रखे हुए हैं और पाकिस्तान किसी भी तरह इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि हक्कानी नेटवर्क से ताल्लुकात तोड़े जाएं। और जो भी अमेरिका में आप कांग्रेस में जो कुछ देख रहे हैं, या अमेरिका में जो बीपी में रिएक्शन का इजहार किया था स्टेट डिपार्टमेंट ने या पेंटागन में, वो इसी तासुर से पैदा होता है। अमरीकी अवाम में भी ये तासुर है, अमरीकी अवाम भी ये समझते हैं कि पाकिस्तान शायद ये समझता है कि इसके मुफादात इसमें है कि कुछ तालिबान के साथ ताल्लुकात कायम रखे जाएं, और उसी के हवाले से यहाँ सारी गुफ्तगू होती है। अच्छा, और इसके अलावा देखो ना, पहले तो अनवर जितनी भी एक्टिविटी ये होती थी वो ये कि ये सारी बातें जहन में रखते हुए हमारे पे तकाजा किया जाता था डू मोर। अब क्या वो उस स्टेज में दाखिल हो रहे हैं, चूंकि ये आखिरी अय्याम है ओबामा के वाइट हाउस में, कि ठीक है वट एवर इट टेक्स, इफ यू डोंट डू इट आई विल डू इट, कुछ इस तरह का मूड है उसका? बिल्कुल आपने सही अंदाजा लगाया। इस वक्त 2-3 चीजें हैं, एक तो लॉन्ग टर्म पॉलिसीज हैं
اور کچھ امیڈیٹ گول ہے. امیڈیٹ گول یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ صدر اوباما کا جو آخری دور ہے اس کے آخری ایام میں جیسا آپ نے کہا چند مہینے رہ گئے ہیں تو اس کے ختم ہونے سے پہلے افغانستان میں کوئی کلوجر مل جائے. انہیں پتہ مسئلہ حل تو نہیں ہوگا, کچھ شیپ بن جائے چیزوں کی, مثلاً مذاکرات شروع ہو جائے, مثلاً طالبان سے کوئی سمجھوتا ہو جائے. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے وہ یہ یقین کرتے تھے کہ پاکستان کا اتنا اثر و رسوخ ہے طالبان, وہ طالبان کو مجبور کرتے تھے, لیکن اب سمجھتے ہیں کہ شاید پاکستان نے اپنا اثر و رسوخ کھو دیا ہے. یہ صورت یہ ہے کہ اب تو دو فرنٹ پہ کام کی جائے, تو پاکستان پہ پریشر رکھا جائے کہ آپ کا ابھی جو انفلوئنس ہے وہ یوز کریں اور طالبان کی ملاقات کی میز پر لائیں. اور دوسرا یہ کہ طالبان کی لیڈرشپ کو جس طرح انہوں نے دی, وہ جو انہوں نے ان کا سر قلم کیا ہے. اچھا انور, میرے پاس آپ کے لیے جو سوالات تھے ان کا آپ نے مجھے میری دانش کے مطابق تو تسلی بخش جوابات دے دیے ہیں, لیکن میری ساتھی گلمینے ہیں وہ ڈیٹیل ذرا یہ معلوم کرنا چاہ رہی ہیں, کیونکہ ایک طرف آپ نے خبر دی ہے کہ جی کانگریس نے کہا ہے کہ اتنے پیسے روک لو, اتنے رکھ لو. دوسری طرف آج آپ نے خبر دی ہے کہ جان مکین, جو کہ ظاہر ہے کہ بہت طاقتور سینیٹر ہیں, انہوں نے ایک نیا بل کو انٹروڈیوس کروایا ہے جس میں پتہ لگتا ہے کہ نہیں وہ تو شاید ہمیں پیسے دینا چاہتے ہیں. تو وہ میں چاہتا ہوں کہ گلمینے کے کویسچنز آپ لے لو ذرا تھوڑے سے. السلام علیکم انور صاحب, کین یو ہیئر می سر؟ وعلیکم السلام. جی انور صاحب, آپ ہی کی سٹوری پڑھ رہی تھی میں آج, تو اس میں آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز میں بھی ریسنٹلی یہ جو نیشنل ڈیفنس آتھرائزیشن ایکٹ ہے اس کا ذکر ہم نے سنا تھا, اور پاکستان کو جو امداد دینی ہے یا نہیں دینی اس کا ذکر سنا تھا. تو سینٹ اور ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز میں یہ دو الگ الگ بل پیش ہوتے ہیں, ایسا کیوں ہے, اینڈ واٹ از دا ڈفرنس؟ ہاں, اس میں دو تین چیزیں. پہلے تو یہ کہ ہمیشہ دو الگ الگ بل پیش ہوتے ہیں, اس کے بعد ان کا ایک کمپرومائز ہوتا ہے سرکاری اجلاس میں, اور اس کے بعد وہ ایک بل بنتا ہے اور پھر وہ وائٹ ہاؤس بھیجا جاتا ہے سائن کرنے کے لیے. اچھا, اس میں دو پہلو ہیں. ہاؤس کو بھی اس بات پہ اعتراض نہیں ہے, ہاؤس نے بھی جو کہا ہے کہ پاکستان کو اطلاعات نہ دی جائیں, یہ نہیں کہا ہاؤس نے, شرائط عائد کی ہیں. انہوں نے بھی کچھ شرائط عائد کی ہیں, اس میں بھی آپ اگر غور کریں تو دو شرائط موجود ہیں. اس وقت جو یہ مسئلہ تھا لیگل مسئلہ تھا, لیگل مسئلہ یہ ہے کہ جو پی ایس ایف یعنی کولیشن سپورٹ فنڈ جو ہے وہ اس سال جو موجودہ مالی سال ختم ہوگا اکتوبر میں, اس کے ساتھ وہ فنڈ ختم ہو جائے گا. تو آگے پاکستان کو کیسے امداد دی جائے, تو اس کے لیے ایک نیا فنڈ بنایا جائے گا. سینٹ میں جو عام سروسز کمیٹی نے جس کی منظوری دی ہے وہ نیا فنڈ کی ہے جس میں $800 ملین سالانہ ہوں گے, اور اس میں کچھ شرائط ہوں گی نہ ہوں گی وہ تو بات کی بات ہے, بعد میں طے کی جائیں گی. پہلے قانونی طور پہ اس کا فیصلہ کیا جائے گا کہ پاکستان کو امداد کیسے دی جائے. تو اس کے لیے انہوں نے دو اہم فیصلے کیے ہیں, کہ نیا فنڈ بنانے کا فیصلہ کیا ہے. دوسرے انہوں نے فیصلہ یہ کیا کہ افغانستان اور پاکستان کو ڈیلنگ کرے گا. پہلے میں صرف افغانستان اور پاکستان دونوں کے لیے تھا, اب افغانستان میں ان کی فوجیں نکل چکی ہیں بہت زیادہ, تھوڑی سی رہ گئی ہیں, بالکل کولیشن کی فوجیں جا رہی ہیں. تو اب ان کو ایک نیا ارینجمنٹ چاہیے, زیادہ یہ پاکستان کا تعلق افغانستان سے کوئی نہیں ہو. ٹھیک. دوسری بات انور صاحب یہ بتائیں, اس میں جو لمیٹیشنز لکھی ہوئی ہیں, یہ جو بل ہے جو جان مکین نے پیش کیا ہے, اس میں جی لاکس کا ذکر ہے اور حقانی نیٹ ورک کا ذکر ہے. دیز آر سیم تھنگز جو ہر دفعہ ہر سال جب یہ امداد کی بات ہوتی ہے تو یہ ہر دفعہ یہی چیزیں لکھی جاتی ہیں, یہ کوئی مختلف اس دفعہ انہوں نے شرائط لگائی ہیں کہ اگر جی لاکس بند ہوں گے تو یہ امداد نہیں دی جائے گی؟ شرائط ہمیشہ رہی ہے. اچھا, آپ کی میں 30 سال سے کم از کم ان چیزوں کو کور کر رہا ہوں. کبھی اسپیشل امینڈمنٹ تھا, کبھی براؤن امینڈمنٹ تھا. شرائط ہمیشہ ہوتی ہے, اس کے ساتھ ویور ہوتا ہے, اور وہ ویور اور دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ سرٹیفکیشن کی قانون زیادہ سخت کر دی گئی ہے, اور جب تعلقات اچھے ہوتے ہیں سرٹیفکیشن آپ کو مل جاتی ہے. اس میں کہہ دیا جاتا ہے کہ ہاں یہ ایک آخری سوال کر رہا ہے انور صاحب, لاسٹ کویسچن, کہ جو موڈ ہے واشنگٹن میں جنرلی, جو نصرت صاحب بھی آپ سے بات کر رہے تھے, کیا وہ اب اس جو فائنل یہ بل شکل اختیار کرے گا اس میں ریفلیکٹ ہوگا؟ بل کی تو منظوری ہو جائے گی, پاکستان کے لیے زیادہ فنڈ ہونا چاہیے, لیکن اب جو الوکیشن ہوا کرے گی وہ آئٹم بائی آئٹم ہوگی, بحث ہوگی, اور اس میں اگر جو اختلاف ہوگا سامنے ہوگا, جو منظوری ہوگی وہ اس کے سامنے ہوگی. ٹھیک ہے, بڑی مہربانی انور آپ کی. اچھا دیکھو, بات یہ ہے کہ میرے تمام خدشات کو, اور آپ نے خود, آپ کو پتہ ہی ہے کہ آپ کے سامنے میں نے پروگرام شروع ہونے سے 5 منٹ پہلے, یعنی کہ کوئی ایسی بات نہیں کہ میں نے اس کو سیٹ اپ کر کے کہا کہ یار انور میں جو نہیں, وہ تو اتفاق سے ہم بات کر رہے تھے کہ یہ سٹوری پہ ہم بات کریں گے. اب وہ بات یہ ہے کہ وہ شخص وہاں بیٹھا ہوا ہے, اتصالوں سے وہاں پہ ڈان کے لیے رپورٹنگ کر رہا ہے, ظاہر ہے پاکستانی ہے, وہ اس کا ملک ہے یار یہ,
اور وہ پریشان ہے. بالکل, تبھی تو وہ یہ ساری چیزیں اٹینڈ کرتے ہیں, سنتے ہیں, رپورٹ کرتے ہیں, اور وہ بتا وہ ہمیں کنوے کر رہا ہے. اچھا بہرحال بریک لے لو. تو یہ ہمارا, ہم بات ہی نہیں کر رہے نا نصرت صاحب جو بات کرنے والی ہے, ہم دوسری چیزوں میں پھنسے ہیں. بہرحال وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو کو اسی موضوع پہ جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ کیجئے, ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول پاکستان_. ابھی بھی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ 2013 سے ابھی تک ان 3 سالوں میں یہ تمام تر ایچی بیچی کے باوجود امریکہ ہمیں $3.1 ارب دے چکا ہے. بالکل, that's a lot of money. یعنی $1 ارب سالانہ. ٹھیک, سالانہ. صحیح ہے. اچھا, اب اس ایگریمنٹ کی مدت ختم ہونے والی تھی اس سال کو. بالکل. ابھی تک ہم جو ملٹری دفاعی سامان کے سلسلے میں ہمیں جو آتے تھا یعنی پیسہ, اس میں یہ تھا ایک بہت بڑی بات تھی کولیشن سپورٹ فنڈ. ٹھیک ہے, کیونکہ اور بھی کہ ہم جو آپریشن کر رہے ہیں اس میں یہ تھا کہ جی یہ افغانستان میں استحکام کے لیے مدد دینے کے لیے ہمارا رول ہے, ہم نے یہ کیا, یہ ہمارا بل ہے. صحیح ہے. اس بل کی ہمیں وہ ری امبرسمنٹ پیمنٹ ہو جاتی. ٹھیک ہے, بالکل. خدمات کا معاوضہ. درست آ گئی. جس میں بہت ساری چیزیں ہم کرتے ہیں. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں جو خوفناک بات جس پہ ہمیں شرم آنی چاہیے, انہوں نے کہا کہ جی یہ پاکستان اور افغانستان کا لنک ختم کرتے ہیں. نظر بظاہر یہ ہے کہ ہم آپ کو $800 ملین دیں گے, نہیں, ایسی بات. لیکن اب کہہ رہے ہیں کہ نئے پاکستان جو ہے, یعنی کہ نیا فنڈ جو ہم یہ تجویز کر رہے ہیں, اور بائی دا وے یہ وہ شخص ہے جو صدارتی امیدوار رہا ہے. بالکل, جان مکین, بہت طاقتور. تو یہ آواز ہے امریکی اشرافیہ کی, یہ ہم پاکستان کو دینا چاہتے ہیں فار پاکستان's own security, پاکستان کی اپنی سیکیورٹی اور استحکام کے لیے. یعنی افغانستان کے لیے نہیں, یعنی پاکستان کا سیکیورٹی اور استحکام. مقصد یہ کہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی وہ جیسے صدر نے کہا تھا آنے والی کئی دہائیوں تک. بالکل. جی کوئٹہ سے کال. السلام علیکم. جی ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. سر میں کوئٹہ سے بات کر رہا ہوں, طلبہ سے درس کر رہا ہوں. جی میں کچھ ڈرون کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں. جی ضرور. لیکن سر ڈرون کو تو ہم روک نہیں سکتے, اس بات پہ تو بحث کرنا ہی فضول ہے. اچھا جی. ہماری اتنی اوقات نہیں ہے کیونکہ ہم نے کشکول یا اپنے دامن کو خیرات کے لیے اس لیے پھیلا دیا ہے کہ اچھا اگر امداد اور کشکول نہ بھی لیں تو میرے پیارے بھائی ہمارے پاس وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے جو ڈرون کو روک سکے. یہ بھی میں آپ کو ویسے انفارم میں آپ کو کرنا چاہتا ہوں. یہ بھی امریکہ ہی دے سکتا ہے. جی ہلو. جی میں سن رہا ہوں. جی میں آپ کی خدمت میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اگر ہم امداد نہ بھی لے رہے ہوں تو ہمارے پاس کوئی ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے جو سر دیکھیں جی, امداد تو اب ہم امریکہ بھی نہیں لے رہا, ہم امریکہ دے بھی نہیں سکتا ہمیں. اگر ہم چاہیں نا بات چلے ٹھیک ہے, ڈرون کی میں بات نہیں کرتا ہوں. وہ شیخ رشید صاحب کی ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے کہ انہوں نے کہا تھا اگر ہم امریکہ کو اجازت نہ بھی دیتے تب بھی وہ آ جاتا ہے. جی شیخ رشید صاحب بہت بڑے دفاعی ماہر ہیں. تو میں کر رہا ہوں, میں مشرف صاحب کے دور کی بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم امریکہ کو اجازت نہ دیتے امریکہ آ جاتا, وہ یہاں سے افغانستان چلا جاتا, ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. ظاہر سی بات ہے, میں اس ٹاپک پر نہیں آنا چاہتا ہوں, ڈرون کو رہنے دے. ٹھیک ہے جی, میں آتا ہوں ذرا شخصی کارڈ کی طرف. جیسے ابھی مولانا صاحب مارے گئے ہیں, ولی محمد صاحب, دیکھیں جی ہمارے بارڈر پہ چمن پہ ٹھیک ہے جی روزانہ یہاں سے ہزاروں لوگ آتے ہیں افغانستان سے, ہزاروں کی تعداد میں. جی اب ان کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ موجود ہوتا ہے, بالکل کسی کے پاس مہاجر کارڈ موجود ہے, کسی کے پاس پاکستان شناختی کارڈ ہے. یہ شناختی کارڈ انہیں دے کون رہا ہے؟ نادرا. ہم دے رہے ہیں, ہم نادرا والے دے رہے ہیں, ہم پاکستانی لوگ دے رہے ہیں نا. لیکن جب تک ہم پاکستانی لوگ اپنے ساتھ مخلص نہیں ہوں گے. چلے جی, بڑی مہربانی. یہ ہے کہ نادرا کو چاہیے کہ اپنے کام کو بہتر کرے, ڈرون کو ہم روک نہیں سکتے. بس یہی میں کہہ رہا ہوں. نادرا کو ویسے نصرت صاحب کیسے پتہ چلے گا جب کوئی کراچی سے کال. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نصرت جاوید صاحب خیریت سے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے جناب. میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ڈرون حملہ ہمارے ملک میں ہوا ہے, اس پر جو ہے حکومت کے طرف سے بھی کوئی رد عمل نہیں آیا,
अपोजिशन भी ऐसे चुप होकर नहीं आज इमरान खान साहब ने तकरीर की है, जबरदस्त की है। नहीं जी, इमरान खान साहब तो वो तो जो है ना अंधे में एक जो है ना सरताज हो गए, वो बेचारे क्या अकेले एक हैं, वो अकेले एक हैं। उनको भी 3 दिन इधर अपोजिशन लीडर है पीपुल्स पार्टी के, वो बोले उनकी 5 साल हुकूमत रही तो ड्रोन तो उस वक्त भी आते रहे यार, तो बोल के क्या रोक लेंगे। सर मेरी बात ये है कि देखें, बात सुने, इस पर गवर्नमेंट को रद्द अमल देना क्या चाहिए। रद्द अमल करे, क्या करे ना, वो तजवीज पेश करें कि ये करें, अमरीकी सफीर को निकाल दें। अमरीकी सफीर को क्यों निकाले? हम एक ही दम तो जो है ना अपने घर में मामला गड़बड़ तो नहीं करें ना। अच्छा क्या करें? एक ही दम अच्छा तो चालाकी वाला को तरीका बताए, अच्छा तरीका जिससे सांप भी मर जाए, लाठी भी ना टूटे। देखिए अच्छा तरीका तो ये है कि हमारे नवाज शरीफ साहब आउट ऑफ कंट्री हैं, वहां से उनको दे देना चाहिए था एक अच्छा, वहां से क्या दे देना चाहिए था, इस्तीफा या बयान? एक अच्छा सा स्टेटस बयान देना चाहिए था उनको, तकड़ा बयान जो है वो तकड़ा, बिल्कुल तकड़ा, खुदा का वास्ता है तकड़े बयानों से। अच्छा ये बात सुने मेरी, ये ओबामा के बारे में मैंने सुना है कि बयान वो भी बहुत तकड़ा देता है, तो जवाबन वो दे देता तो फायदा क्या होता? ड्रोन तो फिर भी आ जाता ना मेरे प्यारे भाई। ड्रोन तो अरे वो तो हमारी खुद मुख्तारी, हमारी अरे कौन सी खुद मुख्तारी? जब मुल्ला अख्तर मंसूर यहाँ घूमना हो तो वो खुद मुख्तारी ठीक रहती है उस वक्त, उस वक्त कहा जाती है खुद मुख्तारी। और ये जो नया बना है ये कुछ लाख में खैरुल मदारस में नहीं पढ़ाता था, नया अमीर जो आया हैबत खान, यू नो क्या नाम है, क्या नाम है अमेरिका की, इस नाम से आधा अमेरिकी घबरा जाना है, हैबत तारी हो जानी है मेरे प्यारे भाई। ये स्टेटमेंट से नहीं होता, खुदा के लिए सोचना शुरू करें, अल्लाह का वास्ता है सोचना शुरू करें भाई। हम कब तक अपने आप को बेवकूफ बनाते रहेंगे? हैदराबाद से कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भैया फरमाइए। ये गुजारिश है मेरी जी कि राहिल शरीफ साहब से कि अभी कौन सा इदारा या पब्लिक है या कोई चीज है सवाए अपना आर्मी, पाक आर्मी और पाक रेंजर्स के अलावा जिसने एहतजाज नहीं किया पाकिस्तान में? पूरा पाकिस्तान एहतजाज में। नहीं भैया वो आज नहीं अरे मेरे प्यारे भाई, आज जनरल राहिल शरीफ साहब ने भी एहतजाज किया, क्या बात कर रहे हैं? एहतजाज यही है कि टेक ओवर करके सफाई कर लेना सबकी, फिर बाद में इनको जाके सबकी दे दे। सफाई पहले तो अमेरिकनों की सफाई कर, जैसे वाना में सफाई कर दी अपना तालिबान की, इसी तरह सफाई करके फिर सियासतदानों को दे दें, एक और कर लेना। अब कौन सा? अच्छा आपका मतलब ये है कि अब वो हक्कानी ग्रुप की सफाई करें, मुशर्रफ ना कर सके वो काम, लेकिन वो करप्शन वालों की सफाई करें। अच्छा करप्शन वालों की करें, बाकी हक्कानियों को ऊपर वो ड्रोन अमेरिकी मारते रहे, ठीक है ना? जब एक चीज तो बड़ी मेहरबानी, बस ठीक है। हम देखें, हम करप्शन साफ करते रहे, बाकी जो ड्रोन है वो दूसरे वो उनको मारते रहे। ये वैसे अच्छा सोल्यूशन है, बहुत शुक्रिया, आपने ब्रिलियंट आइडिया दिया। मेरा ख्याल है पूरी कौम की तर्जुबानी की, इसके साथ ही खुदा हाफिज। नहीं आज का नुसरत साहब वक्त खत्म होता है, उम्मीदें हैं और इस तरह की तजावीज़ हमें आती रहेंगी। वैसे बड़ा मजा आया आज, कितने मजे की कॉलें आई। चलिए क्लोज करते हैं आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे, खुदा हाफिज।